ब्रेक के बाद हम किचन में हैं जहाँ पर शेफ मन्नान आज क्या बनाने जा रहे हैं? आज मदिया बन रहे हैं मीठी, सोचा कि चिकन भी बन गया, सारा कुछ बन रहा है, मीठा भी ले आए। आज बन रहे हैं मीठे गुलगुले, बड़ा अच्छा क्विक टाइम स्नैक है और इसको अफ्तारी के बाद एंजॉय करें या अफ्तारी के साथ आप इसको मीठे के तौर पे रख सकते हैं। इसके लिए आपको इंग्रेडिएंट्स जो चाहिए उसमें ये 1.5 कप मैदा है, बट ये कि आप इसको आटे से भी रिप्लेस कर सकते हैं। हाँ, डॉक्टर शगुफ्ता बोल के गई ना, मैदे पे देखा, डर गए हम लोग। सो ये कि आप इसको आटे से भी बना सकते हैं और हाफ एंड हाफ सूजी और आटा भी कर सकते हैं। बेसिकली बनती ये आटे से ही है, मगर यहाँ पे मैदा क्योंकि इसकी प्रेजेंटेशन अच्छी आती है, फ्राई होकर तरह कलर अच्छा आता है, इस वजह से। इसके अलावा यहाँ पे बेकिंग पाउडर है, 1/4 टीस्पून आपको चाहिए बेकिंग पाउडर, 2 अदद अंडे चाहिए, 1/4 कप शुगर का चाहिए, ये 1/4 कप। ये वनीला एसेंस है क्योंकि अंडे की जो एक महक सी होती है वो अक्सर लोगों को नहीं पसंद होती, तो वनीला एसेंस ऑप्शनल है, हाफ टीस्पून ऐड कर सकते हैं। या मोर देसी वर्जन पे अगर जाएंगे तो इलायची का पाउडर, छोटी इलायची का पाउडर आप यूज कर सकते हैं, 1 पिंच, ठीक है। दूध से इसका बैटर बनाएंगे, बैटर इतना थिक रखेंगे ताकि इसकी एक ड्रॉपिंग कंसिस्टेंसी आ रही है, यानी आप इसको जैसा पकौड़ों की तरह ड्रॉप करते हैं तो उस तरीके से ये कश्मीर बनास्पति के अंदर जो है वो ड्रॉप हों और अच्छे गोल्डन से फ्राई हों और फूल जाएंगे, पफ्ड अप होंगे और गुलगुलों की शक्ल बन जाएगी। अच्छा, गुलगुल। और ये कितनी देर में बन जाएंगे? 10-12 मिनट्स में इंशाल्लाह। चलें, ये आप 10-12 से मुझे, आजकल आप वैसे आप इतने फुर्तीले हुए हैं तो मेरे ख्याल से पहले ही हो जाएगा, जल्दी भी बन सकते हैं। चलें ठीक है, आप बनाएं गुलगुले और हम चलते हैं शान की तरफ। जी शान। जी थैंक यू मदिया। और अब वक्त हुआ है हमारे सेगमेंट जियो अखबार का। आज हमारे साथ हैं सुहेल वलायत साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप दोबारा तशरीफ लाए। अच्छा सुहेल साहब, मैं मेन चीज़ पे आना चाह रहा हूँ कि 90 दिन में बल्दियाती इंतखाबात नहीं करा सकते, हुकूमत सिंध सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की है इन्होंने। ये मेरी राय में तो ये बहुत ज़्यादती हुई है। 5 साल होने को हैं, ना पंजाब में, ना सिंध में, ना किसी और सूबे में बल्दियाती इंतखाबात नहीं हुए, बल्कि ये बल्दियाती लफ्ज़ ही नहीं है, बेसिकली ये मकामी हुकूमत है और ये 3rd tier ऑफ द गवर्नमेंट है। यानी अगर ये ना हो तो इसका मतलब ये है कि MNA MPA गलियां और नालियों के कामों में मुलवस रहेंगे, जबकि ये काम सैनिटेशन का, वाटर एंड पावर का, गलियां बनवाने का, सड़कें बनवाने का, लोगों के मसाइल हल करने का, ये काम इस 3rd tier का है, मकामी हुकूमत का है। और इससे लोगों को महरूम रखना हुकूमतों को ये समझ नहीं आती, ये दरअसल हुकूमत के लिए मायूसी पैदा करता है क्योंकि वो हर मसला हल नहीं कर पाता। जितने जमहूरियत का नारा लगाने वाले हैं उनको ये समझना चाहिए कि इलेक्शंस कितनी, तो ये सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने अपील दायर की है तो ये यहीं पे दायर करनी चाहिए। अब मेरा ये ख्याल है कि 4.5 साल तो गुजर गए हैं, अब तो नए जो जनरल इलेक्शन है उनकी तरफ ही बढ़ना चाहिए। उसकी वजह यह है कि अब तो इतना वक्त नहीं है कि जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन है उनकी तरफ जाया जाए, अब सिर्फ मुखलसाना तौर पर उनकी तरफ बढ़ा जाए, निगरान हुकूमत बनाई जाए। लेकिन जाते जाते इनसे अपील है कि कम अज़ कम कोई एहतसाब का निज़ाम बना कर जाए। फिर ये कहेंगे, पहले भी नैब पर दोनों का अदम इत्मीनान था और उस वक़्त नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी मुकदमात हुए, बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ भी हुए, दोनों कहते थे नैब ठीक नहीं है। अब 5 साल हो गए हैं और नैब के बारे में कोई लेजिस्लेशन नहीं हुई और कल को फिर पीपल्स पार्टी को भी वो मुकदमात भुगतने पड़ेंगे, अब नवाज शरीफ को हैं और इसी तरह बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं। बेहतर है कि उसका एक ऐसा ट्रांसपेरेंट सिस्टम बनाएं जिससे किसी को एतराज़ ना हो और जिस तरह इंडिया में एक सिस्टम बन चुका है अकाउंटेबिलिटी का, पाकिस्तान में भी वो जारी हो। और सियासतदानों के लिए भला होगा कि फिर इनके ऊपर हर रोज़ कोई उठ के इल्ज़ाम नहीं लगाएगा। अगर किसी ने इल्ज़ाम लगाना होगा तो वो उस कोर्ट में जाएगा और वो जो नैब है वो उसको या क्लियर करेगी या पकड़ेगी। अच्छा, आपके ख्याल में कुछ केयर टेकिंग सेटअप आपको नज़र आ रहा है? अगर मैं देखूं पार्लियामेंट का पैटर्न तो ये लड़ते हैं, झगड़ते हैं, नारे लगाते हैं, वॉकआउट करते हैं, बाज़ औक़ात हाथापाई भी करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली दुनिया भर में ये सिस्टम है और पाकिस्तान में भी ये सिस्टम है कि वो किसी नतीजे पे पहुंच जाते हैं। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऐसे लगता था कि मायूस हो गए थे कि शायद ये नहीं फैसला कर पाएंगे, लेकिन उसी के अंदर से एक रोशनी की किरण ये निकली कि इन्होंने इत्तफाक कर लिया और पूरे पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उस एक शख्स पर जिनका नाम फ़खरुद्दीन इब्राहिम है इत्तफाक कर लिया। तो ये रे ऑफ होप है। इसलिए मैं तवक्को करता हूँ कि पाकिस्तान में कुछ ना कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो इसको इम्प्लीकेट जो कर सकते हैं और जो निगरान हुकूमत के बारे में ऐसे गैर मुतनाज़ा गैर जानिबदार लोग हैं जो पाकिस्तान को एक ट्रांसपेरेंट गैर जानिबदाराना इलेक्शन करवा के एक नई डगर पर डाल सकते हैं। बड़ी अच्छी बात आपने की। अच्छा, ये जो रब्बानी साहब ने कहा कि जो न्यू मिनिस्ट्रीज़ हैं ये इलीगल हैं,
یہ کیا ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ رضا ربانی بڑے باصول اور بڑے ہائی مورل گراؤنڈ پر بات کرنے والے لوگ ہیں. پاکستان میں چند ہی لوگوں کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ساری سیاسی پارٹیاں ان پر اعتماد کرتی ہیں. رضا ربانی ان میں ہیں. انہی کی وجہ سے 18ویں 19ویں اور 20ویں ترمیم جو ہے اس پہ نون نے بھی اتفاق کیا. اور اب جب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو وزارتیں صوبوں کو دے دی گئی ہیں اب ان کی فیڈریشن میں دوبارہ سے قیام، میرا خیال ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. اور رضا ربانی اس امپلیمنٹیشن کو یقینی بنائیں، سینٹ کے اندر قرارداد لے کے آئیں اور اس کو سختی سے کریں. پھر صوبوں کو پھر سے احساس محرومی کا احساس ہوگا، کیونکہ یہ بڑے سالوں کے سوچ و بچار کے بعد ہم نے صوبوں کو دیا. تو یہ جو اگر 18ویں ترمیم میں یہ بھی تھا سہیل صاحب کہ منسٹریز کو کم سے کم کیا جائے گا، تو یہ کیا وجہ ہے کہ یہ بڑھاتے سے بڑھاتے جا رہے ہیں؟ کوئی ڈیل تو نہیں ہو رہی؟ یہ پالیٹکس میں دیکھیں مجبوریاں بھی ہیں، لیکن سختی سے سینٹ کو اور قومی اسمبلی کو جنہوں نے یہ قراردادیں پاس کی ہیں انہی کو یہ امپلیمنٹ کروانی چاہیے اور زور دینا چاہیے کہ یہ غیر ضروری وزارتیں نہ بنائیں. یہ بوجھ ہے اور لوگوں کا پہلے سے وزارتیں موجود ہیں ان پر کتنا اعتماد موجود ہے. اب اگر نئی وزارت بناتے ہیں وہ ایک بوجھ پڑتا ہے. اس کی بجائے اب وقت آ گیا ہے پاکستان میں بھی اور پولیٹیکل پارٹیز میں بھی کہ ایکسپرٹس لائیں، پروفیشنلز لائیں، مڈل کلاس پروفیشنلز جو ہیں ان کو موقع دیا جائے. کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں پاکستان کے اندر پرائیویٹ انڈسٹری بہت اچھی چل رہی ہے، پاکستان کے اندر پرائیویٹ فرمز بہت اچھی چل رہی ہیں کیونکہ مڈل کلاس جو پروفیشنلز ہیں وہ ان کا انتظام سنبھال چکے ہیں. میڈیا بہت اچھا چل رہا ہے کیونکہ پرائیویٹ ہے. اسی طرح اب گورنمنٹ کو بھی چاہیے اور پولیٹیکل پارٹیز کو بالخصوص چاہیے کہ پروفیشنلز کو اپنی پارٹیوں میں شامل کریں. یہ نہ ہو کہ جس طرح موجودہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے کہ اپنا فائنانس منسٹر ہی کوئی نہیں ہے، اپنا اکنامک ایڈوائزر ہی نہیں ہے، پھر اس وقت ڈھونڈتے ہیں. اسی طرح نون لیگ ہے اور اسی طرح تحریک انصاف ہے. ابھی سے شیڈو کیبنٹس بنائیں، ابھی سے لوگوں کو بتائیں کہ ان کی انرجی کا وزیر کون ہوگا. بالکل وہ انرجی پہ بات کیا کرے کہ جناب ہم 6 مہینے میں 9 مہینے میں یہ رول 12 مہینے. یہ رول ماڈل ہے جمہوری ممالک کا. جمہوری ممالک میں اس طرح ہوتا ہے، شیڈو کیبنٹس ہوتی ہیں. دیکھیے ابھی کہا یہی جاتا ہے کہ زیادہ تر جو اگر اب دیکھا جائے تو ایک سسٹم جو ہے، نظام جو ہے، جمہوریت کی بات بھی کرتے ہیں تو اس میں زیادہ تر جو لینڈ لارڈز ہیں اور جو لینڈ اونرز ہیں وہ ان کی ہی زیادہ نظر آتے ہیں کہ کوئی ہر اپنی کانسٹیٹیوئنسی میں ایک پیر ہے یا کچھ ہے، ایسا ہی کچھ ہے، گدی نشین ہے، تو اس کی ایک اپنی کوئی 10-15 ہزار کا ووٹ ہے اور وہ فلاں ہے، وہ پھر واپس آ جاتا ہے اس سرکل سے ہو کے. سننے میں یہی آتا ہے کہ اس دفعہ جو شہر کے ووٹ ہیں اور جو گاؤں کے ووٹ ہیں، ان دونوں کے آپس میں ہمیشہ کی طرح جس طرح مقابلہ ہوتا ہے. تو کیا آپ کے خیال میں جو یہ شہر کے ووٹ ہیں یہ تو کہتے ہیں جی 20 ملین ہے یا 30 ملین ہے، اور جو گاؤں کے ووٹ ہیں وہ 60 کے قریب ہیں، 60 ملین کے قریب ہیں یا 6 ملین کے قریب ہیں، اتنا بڑا یہ فرق بتاتے ہیں. تو آپ کے خیال میں کیا وہی سوچ جب دوبارہ اس کے اوپر آئے گی جو مسلط رہی ہے پاکستان پہ اتنا عرصہ، یہ جو ایک جاگیردارانہ سوچ ہے جس کے، کیا اس کا کوئی حل نکلے گا؟ کیا شہر کے جو مڈل کلاس، جیسا آپ نے پہلے کہا کہ مڈل کلاس کو چانس ملنا چاہیے، کیا ملے گا ان کو چانس؟ میری آپ سے تھوڑا سا اختلاف رائے ہے اگر اجازت. نہیں بالکل بالکل. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی مڈل کلاس ترکی کی طرح تیار ہے اگلے سیٹ اپ کو سنبھالنے کے لیے. ٹھیک ہے. اور یہ نیو مڈل کلاس جو ایجوکیٹڈ ہے، پرسنٹیج وائز ساؤتھ ایشیا میں سب سے بڑی ہے اور پاکستان کے اندر تبدیلی چاہتی ہے، مایوسی کا شکار ہے اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہے پولیٹیکل پروسیس کے اندر. پہلے تو کوئی ووٹ ہی نہیں ڈالنے جاتا ایجوکیٹڈ مڈل کلاس، اس دفعہ لگتا ہے کہ وہ ڈالیں گے. ٹھیک ہے. آپ کے خیال میں کس کا مینڈیٹ ذرا آپ کو فیل ہوتا ہے کہ تھوڑا دیکھیں جی اس وقت مجھے یہ لگتا ہے جو 100 سیٹیں ہیں پنجاب کی، ان کے اوپر اصل لڑائی ہے جس کو ہم سینٹرل اور نارتھ پنجاب کہتے ہیں. ٹھیک. اسی نے فیصلہ کرنا ہے کہ اگلی حکومت کس نے بنانی ہے. اور اس میں پرانا فینامینا تو یہ تھا کہ نون یہاں پہ طاقتور ہوتی تھی اور پیپلز پارٹی کچھ نہ کچھ سیٹیں یہاں سے لے کے باقی اس کی محفوظ پناہ گاہیں تھی ساؤتھ پنجاب میں، اپنا کیا نام ہے سندھ میں، تو سینچری سے ووٹ لے کے سینٹرل پنجاب کے ساتھ ووٹ ملا کے وہ حکومت بنا لیتی تھی. یا پھر جب ان کی حکومت ختم ہوتی تھی تو نون سینٹرل پنجاب کے ووٹ لے کے کولیشن چھوٹی جماعتوں سے کر کے حکومت بناتی تھی. اس دفعہ جو نئی چیز ہے الیکشن میں وہ تحریک انصاف کا چیلنج ہے. تحریک انصاف اب اس کا ٹیسٹ کیس کوئی نہیں ہے ہمارے پاس کہ ان کا کتنے % ووٹ ہے،
कितने परसेंट वो वोट ले सकेंगे, नून को इन जो 100 सीटें हैं सेंट्रल पंजाब की, इस पे कितना चैलेंज है। लेकिन एक बात तय है कि तहरीक इंसाफ का वोट वही है जो नून का वोट था। अच्छा, उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ उन्हीं जगहों पर पॉपुलर है जहां पहले नून पॉपुलर थी। तहरीक इंसाफ ना दही सिंध में पॉपुलर है, ना दही जो है जनूबी पंजाब। इसका मतलब है कि मेन चैलेंज नून और तहरीक इंसाफ का है। नई चीज इस इलेक्शन में ये देखने वाली है कि ये कौन एक दूसरे को डिफीट करता है, और इसमें भी सिर्फ एक बात, लोग सिर्फ उसको वोट देंगे जो डिलीवरर होगा, जिसके बारे में लोगों को यकीन होगा कि ये हमारे मसाइल शायद हल कर सकते। बड़ी खूबसूरत बात की है सोहेल साहब ने कि डिलीवर जो कर सकेगा उसको वोट मिलना इस दफ़ा का मैंडेट है हमारा आवाम का, कि हमने किसके साथ चलना है, हमने अपने शऊर के साथ चलना है, अपने मुस्तहकम पाकिस्तान की सोच के साथ चलना है, और हमने जो हमें सॉल्यूशंस दे, ना कि वो इल्ज़ामात की जंग में लग जाएं, जो सॉल्यूशंस देगा आवाम उसको वोट देगी। इस बात को समझना सियासी पार्टियों के लिए बहुत ज़रूरी है। आवाम तो इस बात को समझ ही रही है और इंशाल्लाह अपने वोट का जो हक है उसको अदा करेगी और एक तब्दीली ज़रूर लेके आएगी। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।